अस्सलाम वालेकुम। वेलकम हो गया एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे टर्की विजिट वीज़ा को लेके। पाकिस्तान से और दुबई अबू धाबी से आप जो है वो इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर हैं, प्रोसेस क्या है और क्या ये फ्रेश पासपोर्ट पे वीज़ा मिलता है। इसके अलावा वर्क वीज़ा और जॉब्स के रिलेटेड भी, स्टूडेंट वीज़ास के रिलेटेड भी एंड पे मैं आपके साथ थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा इसी वीडियो में। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी। टर्की जो है वो मेरी भी फेवरेट कंट्री है, फेवरेट डेस्टिनेशन है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और अभी चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो टर्की विजिट वीज़ा, पहले मैं आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करता हूँ। पाकिस्तान से अनातोलिया वाले डील करते हैं, यहाँ से VFS वाले, गेटवे वाले इसको डील करते हैं दुबई अबू धाबी से। डॉक्यूमेंट्स ऑलमोस्ट दोनों जगह पे सेम है। यहाँ पे टेनेंसी कॉन्ट्रैक्ट एक एडिशनल डॉक्यूमेंट्स है जो कि जो यहाँ पे रेजिडेंट्स हैं उनको अटैच करना पड़ता है यूएई के अंदर। पाकिस्तान से आप कह सकते हैं कि फ्रेश पासपोर्ट पे भी आप टर्की का विजिट वीज़ा ले सकते हैं। एक बंदा जो है अपनी ट्रैवल हिस्ट्री स्टार्ट कर रहा है, उसका माइंड है कि मैं किसी अच्छी यूरोपियन कंट्री में मूव हूँ या मैं यूएस से कनाडा मूव हूँ या किसी कोई और, यानी वो एक बंदा जो स्टार्ट ले रहा है उसके लिए बेस्ट है कि वो टर्की वीज़ा से स्टार्ट करे। स्टिकर वीज़ा की मैं बात कर रहा हूँ। यूजुअली लोग जो है वो दुबई से स्टार्ट करते थे, अभी दुबई के वीज़ाज तो मिल नहीं रहे। तो और उसके अलावा जो है वो अजरबैजान एक ऑप्शन बचता था। ज़्यादातर लोग उम्रा पे चले जाते हैं, तो ये इनिशियली स्टार्ट होता था। अभी ई वीज़ा को लेके जो है वो पाकिस्तान में काफ़ी जो है वो सख्ती हो चुकी है। ट्रैवलिंग मुश्किल है, एयरपोर्ट पे मसाइल होते हैं इमिग्रेशन के। तो टर्की ही एक ऐसा कंट्री है जिसके आपके पास चांसेस हैं कि आपको इनिशियली विजिट वीज़ा मिले ब्लैंक पासपोर्ट पे, ठीक है। कोई एज की टेंशन नहीं होती। मेन चीज़ होता है कि आपकी चीज़ें जो हैं वो टोटल जेन्युइन हो और प्रोफेशनल तरीके से जो है वो आप उसको फाइल करें। अच्छा, इनके जो पाकिस्तान से अगर बात करें तो इनके ऑफिसेज जो हैं वो लाहौर, इस्लामाबाद के अलावा पंजाब की अगर बात करें तो गुजरावाला में भी मौजूद है। तो एक तो वो आसानी हो जाती है कि जो आउट ऑफ मेजर सिटीज़ रह रहे हैं उनके सराउंडिंग्स में भी जो है ऑफिसेज हैं, उनके लिए आसानी होती है कि वहाँ पे वो ईजिली जो है वो कम्यूट कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स की अगर बात करें तो जो टिपिकल डॉक्यूमेंट्स शेंजन के लिए चाहिए होती है वही ऑलमोस्ट होते हैं। आपकी पासपोर्ट हो गया, आपका 2x2 आपकी वाइड बैकग्राउंड पिक्चर होगी जो यूएसए वाली होती है सेम, ठीक है जी। बाकी आपका पाकिस्तान से अगर बात करें तो CNIC, यूएई अबू धाबी से बात करें तो एमिरेट्स ID वीज़ा हो गया, ठीक है। फिर आ जाती है आपकी प्रोफाइल, इधर जॉब प्रोफाइल है या बिजनेस प्रोफाइल है। जॉब कर रहे हैं तो फिर आपको NOC रिक्वायर होगा, साथ सैलरी स्लिप्स आप अटैच करेंगे। और अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपकी बिजनेस लाइसेंस वगैरह हो गया, पाकिस्तान में NTN और टैक्स रिटर्न्स होगी, यहाँ पे टेनेंसी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह हो गया, आपका बिल हो गया, ठीक है। तो इसमें जो है फिर आ जाता है मेजर डॉक्यूमेंट, वो है आपकी बैंक स्टेटमेंट, ठीक है जी, पाकिस्तान और दुबई। अब आते हैं जी कि एडिशनल सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में आप चीज़ें अटैच कर सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आपकी कोई प्रॉपर्टी ओनरशिप है दुबई में, आपको जो है वो अटैच करना पड़ता है मस्ट अपना टेनेंसी कॉन्ट्रैक्ट। दुबई से ही जारी, अबू धाबी से तौसीक उसको कहते हैं, वो अटैच करना पड़ता है, ठीक है। तो ये यूजुअली डॉक्यूमेंट्स होते हैं। एडिशनली आप जितने भी अटैच करना चाहें, कार ओनरशिप, ये वो सारी चीज़ें। बैंक स्टेटमेंट जो है वो टर्की इसको वेरीफाई करता है, ठीक है। अब पाकिस्तान में कुछ इंसिडेंट्स हुए, कुछ लोगों ने जो है वो टर्की विजिट वीज़ा अप्लाई किए, फेक बैंक स्टेटमेंट्स वगैरह लगाई उसके साथ। तो ये होता है कि वो केस टर्की वाले जो है FIA को फॉरवर्ड कर देते हैं, ठीक है। तो आपने जो भी चीज़ लगानी है जेन्युइन लगानी है, फेक डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल ना लगाएं, ठीक है। आपको वीज़ा इंशाल्लाह जो है वो ज़रूर मिलेगा। अगर आपकी बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो आप बैंक स्टेटमेंट बना लें, ठीक है। अच्छा, पाकिस्तान में जो है वो इसका इंटरव्यू होता है कॉल पे। आप सबमिशन करके आते हैं, फिर आपको जो है वो कॉल आती है। बेसिक वो क्वेश्चनिंग जो है वो करते हैं कि आप क्यों ट्रैवल कर रहे हैं, कहाँ कहाँ जो है वो ट्रैवल करेंगे, क्या करते हैं, जॉब या बिजनेस, ये वो, ठीक है। तो ये जो है वो बेसिक इंटरव्यू भी पाकिस्तान में कंडक्ट हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं जी कि आपकी जीरो ट्रैवल हिस्ट्री है तो क्या आपको वीज़ा मिलेगा? डेफिनेटली। आप पाकिस्तान से अप्लाई कर रहे हैं, आपको जो है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही वीज़ा मिलेगा, सिंगल एंट्री। मल्टीपल एंट्री जो है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है, 1 ईयर का मिलता है। मैंने जो है वो ऑलमोस्ट, अगर कोई कंट्री सबसे ज़्यादा विजिट किया तो वो टर्की किया है, ऑलमोस्ट एवरी मेजर सिटी। तो पहले जो है मैंने सिंगल एंट्री लिया और फिर बाद में जो है वो 1 ईयर का मल्टीपल एंट्री वीज़ा लिया, ठीक है। तो जब भी
کیونکہ ہماری نیشنلٹی جو ہے وہ ماشاءاللہ بڑی اچھی اسٹرانگ امریکن سٹیزن شپ ہے، تو ہمیں جو ہے وہ سنگل انٹری ویزا بھی مل جائے تو یہ ہمارے لیے کہہ لیں کہ نعمت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسٹارٹ فرسٹ جو ہے وہ آپ سنگل انٹری سے کریں، اور پھر بعد میں جب آپ ٹریول کر کے واپس آ جائیں، تھوڑا سا گیپ دینے کے بعد جو ہے آپ ملٹیپل انٹری جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فیسز بڑی ہائی ہیں، ٹھیک ہے، آلموسٹ 180 یو ایس ڈالر جو ہے وہ سنگل کی ہے، اور آئی تھنک سو ملٹیپل کی 320 ہے۔ یہ اسی طرح مطلب ایکسپینسو ہے کافی جو ہے وہ کام، ٹرکی ویزا جو ہے اچھا خاصا ایکسپینسو ہے، لیکن بینیفٹ یہ ہے کہ پاکستان میں رہتے ہوئے، اچھا ریشو کی اگر بات کریں دبئی ابوظہبی سے زیادہ ایزی ہے یا پاکستان سے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان سے جو ہے وہ ٹرکی کی ویزا ریشو زیادہ ہائی ہے بنسبت یو اے ای، کیونکہ یہاں پہ لوگوں کے پاس ٹینڈنسی کانٹریکٹ نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، تو اس میں یوزلی جو ہے وہ ریفیوزل کے چانسز ہوتے ہیں دبئی ابوظہبی سے بنسبت پاکستان سے آپ کو زیادہ آسانی سے جو ہے وہ ویزا مل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے آپ نے ڈاکومنٹس لینے ہیں، پروسیس یہ ہے کہ آپ نے ڈاکومنٹس لے کے کوئی اپائنٹمنٹ نہیں لینی، سیدھا آپ نے اناطولیہ کے آفس پہنچ جانا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں جائیں گے، وہ آپ کو فارم وغیرہ دیں گے، ٹھیک ہے، فارم وغیرہ آپ نے ساتھ ہوٹل بکنگ، ٹکٹ ریزرویشن، اپنا کور لیٹر وغیرہ یہ ساری چیزیں لے کے وہاں پہ جانا ہے، آپ کا فارم وغیرہ دیں گے جو بیسک آپ نے وہاں پہ فل کرنا ہے۔ آن لائن اپلیکیشن جو ہے وہ اناطولیہ والے خود فل آؤٹ کرتے ہیں، آپ نے فی پے کرنی ہے، پاسپورٹ سبمیشن کروا کے آ جانا ہے، ود ان 14 ڈیز جو ہے وہ آپ کو رسپانس مل جائے گا، اور بہت زیادہ اچھی ریشو ہے پاکستان سے ٹرکی کی۔ اور ٹرکی جو ہے آپ ٹریول کرتے ہیں واپس آتے ہیں، پھر آپ کے پاس چانسز ہوتے ہیں کہ آپ اچھے ویزاز کی طرف جائیں جن کی ٹریول ہسٹری نہیں ہے، تو ٹرکی ویزا جو ہے وہ پاکستان سے بہت کم ریفیوز آتا ہے۔ اب آتے ہیں یہ تو ہو گیا پروسیس، یہاں سے آپ نے دبئی ابوظہبی سے آپ کو اپائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے، اور پھر جا کے آپ نے سبمیشن کروانی ہے، تو پاکستان میں آپ ڈائریکٹ چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں جی اور کیا طریقے ہیں، کیا ورک پرمٹس وغیرہ ہوتے ہیں؟ ورک پرمٹ جو ہے وہ ہوتے ہیں، لیکن وہاں پہ جابس کی کوئی ایسا جو ہے نا وہ کہہ لیں آسانی نہیں ہے۔ استنبول میں انگلش سپیکنگ لوگ ہوتے ہیں، اس کے علاوہ زیادہ ساری ٹرکش ہی چلتی ہے، جابس لوکل ان کی اپنی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ جابس کی کوئی ایسا سینز نہیں ہے، بزنس اپرچونٹیز بھی اس طرح ہائی نہیں ہے جس طرح گلف کے اندر یا باقی کنٹریز کے اندر ہے، ٹھیک ہے۔ تو لینگویج بیریئر ہے، اس کے علاوہ آسانی سے بزنس سیٹ اپ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور اس طرح جو ہے وہ اپرچونٹیز نہیں ہے استنبول وغیرہ کو چھوڑ کے، تو باقی جگہ پہ جو ہے وہ کم پاسبلٹیز ہیں، فیملی سسٹم جو ہے وہاں پہ ان فیملیز کے اپنے بزنس ہیں، وہاں وہ جو ہے وہ ویل سیٹلڈ ہیں، خود سچویشن آپ یہی امیجن کر لیں کہ کوئی باہر سے پاکستان آ کے بزنس کرے گا تو یہ سچویشن ہے۔ جابس میں ورک پرمٹ ملتے ہیں، لوگ جاتے بھی ہیں جابس پہ، اتنا ایکسپینسو بھی نہیں ہوتا، سیلری 15,000 لیرہ کے اراؤنڈ ملتی ہے، لیکن جو بیسٹ وے ہے وہ ہے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ ایجوکیشن ہے، بیسٹ انوائرمنٹ ہے، آپ نے اسٹڈی کے لیے جانا ہے تو میں بالکل ریکمینڈ کروں گا ٹرکی جو ہے وہ بیسٹ ڈیسٹینیشن ہے آپ کی اسٹڈیز کے لیے۔ بینیفٹ کیا ہوگا؟ آپ ایک ایڈیشنل لینگویج سیکھیں گے، ٹرکش لینگویج سیکھیں گے، ٹھیک ہے، بہت زیادہ چیپر ہے، یونیورسٹی کی فیسز آپ افورڈ کر سکتے ہیں، کوئی بھی ایزیلی افورڈ کر سکتا ہے، انوائرمنٹ بڑا اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کہہ لیں اگر استنبول وغیرہ والی سائڈ پہ آپ کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتے ہیں تو آپ ایک دنیا کی صدیوں سے چل رہی دنیا کی بہترین سٹی میں جو ہے وہ آپ پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں سے پھر آگے آپ کے پاس گرو ہونے کے چانسز بڑے ہائی ہیں، ویزا ریجیکشن نہیں ہوتی اسٹوڈنٹس کی، ٹھیک ہے۔ تو اسٹوڈنٹ اگر کوئی مائنڈ سیٹ آپ کا ہے تو یہ بیسٹ وے ہے آپ کا موو ہونے کا، ٹھیک ہے، آپ کو ٹی آر سی وغیرہ بھی مل جائے گی، ویسے وزٹ پہ جائیں گے تو کافی جو ہے وہ ہیڈیک ہوتی ہے۔ تو جو بھی لوگ، میں اس لیے ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی لوگ ٹریولنگ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں یا انٹرسٹڈ ہیں، تو سب سے پہلے آپ کو ٹارگٹ کرنا چاہیے ٹرکی۔ آپ کی فائل کمپلیٹ ہے، سارا کچھ اوکے ہے، ٹرکی سے بسم اللہ کریں، انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ ویزا ملے گا، اور ڈاکومنٹس وہی سمپل ڈاکومنٹیشن ہے، اور ریشو بڑی اچھی ہے۔ یہ آج کی بیسک انفارمیشن تھی، میں نے سوچا آج آپ کے ساتھ ٹرکی ویزا کو لے کے جو ہے وہ انفارمیشن شیئر کریں، لوگوں کی بھی فیوریٹ ہے، ہماری بھی فیوریٹ ہے، ہم نے جو ہے وہ ٹرکی پورا گھوم لیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو بندہ ایک دفعہ جاتا ہے پھر واپس آتا ہے، پھر جانے کا دل کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو بہت ہی اچھا ٹورزم کے لحاظ سے بیسٹ کنٹری ہے، جابز یا ورک پرمٹ کے لحاظ سے بالکل نہیں، بزنس وہاں کی بجائے آپ کہیں اور کر لیں، آپ کو جو ہے وہ ارننگ آپ کی باقی جگہوں پہ اچھی ہوگی، کچھ لوگوں کے اچھے ہیں سیٹ اپ وہاں پہ، لیکن وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے۔
تو اسٹڈیز کے لیے جو ہے وہ بیسٹ ہے. 2 آپشنز گھومنے کے لیے، اسٹڈی کے لیے جو ہے میں بالکل آپ کو ریکمینڈ کروں گا. تو یہ تھی آج کی بیسک انفارمیشن. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. بہت شکریہ، تھینک یو.